सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम और मैं हूं वजाहत खान। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर आज़म इमरान खान ने खैबर पख्तूनख्वा बलदियाती इंतखाबात के पहले मरहले में पीटीआई की शिकस्त का नोटिस ले लिया है। कहते हैं तहरीक इंसाफ ने पख्तूनख्वा बलदियाती इंतखाबात के पहले मरहले में गलतियां की और खमियाजा भुगता। गलत उम्मीदवारों का इंतखाब एक कलीदी सबब था। वज़ीर आज़म का कहना है कि वो अब से केपी के दूसरे मरहले समेत मुल्क भर में बलदियाती इंतखाबात के हवाले से तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली की बजाते खुद निगरानी करेंगे। तहरीक इंसाफ मजीद कुव्वत के साथ उभरेगी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने खैबर पख्तूनख्वा में बलदियाती इंतखाबात के पहले मरहले में पीटीआई की शिकस्त का नोटिस ले लिया है। कहते हैं तहरीक इंसाफ ने पख्तूनख्वा बलदियाती इंतखाबात के पहले मरहले में गलतियां की और उसका खमियाजा भुगता। गलत उम्मीदवारों का इंतखाब शिकस्त का कलीदी वजह थी। वज़ीर आज़म कहते हैं कि वो अब से केपीके के दूसरे मरहले समेत मुल्क भर के बलदियाती इंतखाबात के हवाले से हिकमत अमली खुद बनाएंगे। JUI ने खैबर पख्तूनख्वा में एक और कामयाबी हासिल कर ली। हंगू सिटी से मुंतखब होने वाले मेयर आमिर गनी JUI में शामिल हो गए हैं। आमिर गनी ने JUI के सूबाई अमीर सेनेटर मौलाना अताउर रहमान से मुलाकात की। मुलाकात में सूबाई सेक्रेटरी जनरल अताउल हक दरवेश, आसिफ इकबाल दादोजई समेत दीगर शरीक थे। आपको बताएं कि एक और कामयाबी हासिल की है। JUI ने हंगू सिटी से मुंतखब होने वाले मेयर आमिर गनी JUI में शामिल हो गए हैं। आमिर गनी ने JUI के सूबाई अमीर सेनेटर मौलाना अताउर रहमान से मुलाकात की। उस्मान खान से मजीद जानते हैं। उस्मान खान, बताइएगा इस मुलाकात का अहवाल। जी बहुत शुक्रिया। खैबर पख्तूनख्वा में बलदियाती इंतखाबात में JUI को कामयाबियां मिलती जा रही हैं। JUI ने खैबर पख्तूनख्वा की हंगू सिटी से एक और कामयाबी हासिल कर ली। हंगू सिटी से मुंतखब होने वाले मेयर आमिर गनी JUI में शामिल हो चुके हैं। आमिर गनी के JUI के सूबाई अमीर सेनेटर मौलाना अताउर रहमान से JUI मुफ्ती महमूद मरकज पेशावर में मुलाकात हुई है। मुलाकात में सूबाई सेक्रेटरी जनरल अताउल हक दरवेश, आसिफ इकबाल दाऊदजई, मौलाना अतीक समेत दीगर पार्टी रहनुमा मौजूद थे और मेयर हंगू सिटी आमिर गनी ने सूबाई आमला की मौजूदगी में JUI में शमूलियत इख्तियार की। आमिर गनी का कहना है कि वो हंगू सिटी में JUI के दीगर रहनुमाओं के साथ मिलकर हंगू सिटी की तरक्की के लिए काम करेंगे और हंगू सिटी में JUI को मजीद मजबूत करेंगे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया उस्मान खान आपका। आपको बताएं कि JUI ने खैबर पख्तूनख्वा में एक और कामयाबी हासिल की है। हंगू सिटी से मुंतखब होने वाले मेयर आमिर गनी JUI में शामिल हो गए हैं। आमिर गनी ने JUI के सूबाई अमीर सेनेटर मौलाना अताउर रहमान से मुलाकात की है। इसी पर बात करेंगे एक दफ़ा फिर से। उस्मान खान हमारे साथ मौजूद हैं। उस्मान खान, बताइएगा, वैसे तो बलदियाती इंतखाबात में JUI फे को KP से बरतरी हासिल है। मजमूई नशिस्तें कितनी हासिल की हैं JUI फे ने? देखिए, खैबर पख्तूनख्वा के बलदियाती इंतखाबात में जो गुज़श्ता रात तक की सूरत हाल थी तो 22 के करीब JUI ने नशिस्तें हासिल की थी, क्योंकि गैर सरकारी नताइज आ रहे हैं। अभी हतमी नताइज जो है वो आना शुरू हो जाएंगे। जैसे ही हतमी नताइज आएंगे तो मजीद पोजीशन वाज़े होगी। मगर आमिर गनी चूँकि हंगू सिटी से और ये मेयर मुंतखब हुए हैं सिटी के, तो इन्होंने आज बाज़ाब्ता तौर पर खुद JUI के जो मरकज़ है मुफ्ती महमूद, वहाँ पर पहुँचे हैं मरकज़, और वहाँ पर JUI के सूबाई अमीर से मुलाकात की और बाज़ाब्ता पार्टी में शमूलियत भी कर ली है। साथ ही साथ जो दीगर आज़ाद अरकान, क्योंकि बलदियाती इंतखाबात में खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला से आज़ाद उम्मीदवार भी भारी अक्सरियत में कामयाब हुए हैं, तो वो भी JUI से राब्तों में है। और JUI का ये दावा है कि वो खैबर की सबसे बड़ी जमात बनकर उभर कर आई है और वो मजीद लोगों से भी राब्ते करेंगी और आइंदा जो दीगर 18 अजला में बलदियाती इंतखाबात होंगे उसमें भी वो इसी तरह कामयाबियां हासिल करेगी। JUI के सूबाई अमीर सेनेटर मौलाना अताउर रहमान इस बात पर पुरअज़म है और उनका ये मौक़िफ़ है कि खैबर पख्तूनख्वा में तब्दीली आ चुकी है और लोग जो है वो इस तब्दीली से तंग है, इसलिए लोग अब JUI की तरफ चल कर आ रहे हैं। तो ये आज JUI ने एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है। और हंगू के जो मेयर थे, क्योंकि ये सिटी के मेयर हैं हंगू के, यानी जो साथ वो आ जाए हैं, खुद वो पार्टी में शामिल हुए हैं, तो ये सूरत हाल है। और लोगों से भी इस हवाले से जब हमारी बात होती है, जबकि पार्टी पोजीशन जिस तरह आपने कहा, गुज़श्ता रात तक की सूरत हाल के मुताबिक पहले नंबर पर JUI थी, दूसरे पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, तीसरे पर ANP और उसके बाद मुस्लिम लीग नून और जमात इस्लामी और एक शाजीगुल अफरीदी हैं, उन्होंने एक जमात बनाई है। उस जमात ने भी 2 मेयर हासिल किए हैं। तो खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल कुछ तब्दील नजर आ रही है अभी तक। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया उस्मान खान आपका।
एहसन इकबाल ने खैबर पख्तूनख्वा बल्दियाती इलेक्शन में शिकस्त पर वज़ीर-ए-आज़म के नोटिस पर तंज कर दिया। कहा, मुबारक हो, इमरान खान ने शिकस्त का नोटिस ले लिया है। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने इमरान खान हुकूमत की रुखसती का आगाज़ कर दिया। और मैं पाकिस्तानी कौम को मुबारक देना चाहता हूँ, अवाम को मुबारक हो। इमरान नियाज़ी साहब ने खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई की शिकस्त का नोटिस ले लिया है। गोया कि अब पीटीआई का फातिहा पढ़ ली जाए। पीटीआई का किस्सा तमाम हो गया है चूँकि इमरान नियाज़ी साहब ने पीटीआई का नोटिस ले लिया है और 3.25 साल में पाकिस्तान की मईशत की ईंट से ईंट बजा दी। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने पीडीएम की जमातों पर एतमाद का इजहार करके इमरान नियाज़ी की झूठ और मकर की सियासत को मुस्तरद कर दिया है। लीगी रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में अवाम ने इस हुकूमत को शिकस्त फाश दी। डेली वेजेस पर बैठे चेयरमैन को चाहिए था घर चले जाते। वक्त आएगा तो हम दरख्वास्त गुजार बनेंगे। हम पूछेंगे चीनी, गंदम और अद्वियात का डाका किसने डाला। वहाँ पर हुकूमत भी थी, पुलिस भी थी और ये पहली दफ़ा है कि 2 दिन पहले से धांधली शुरू हो गई। उसके वीडियो रिकॉर्डिंग्स मौजूद हैं, लेकिन फिर भी अवाम ने एक शिकस्त फाश इस हुकूमत को दी है। ये कोई मामूली शिकस्त नहीं है, मुकम्मल रिजेक्शन है इसकी पॉलिसी की। आज डेली वेजेस पर चेयरमैन नैब काम कर रहे हैं और अब बात मिनटों पर आ गई है। अगर कोई शर्म और हया होती, सुप्रीम कोर्ट के जज नहीं हैं, 3 महीने हो गए हैं, मुद्दत मुलाजमत खत्म हो गई, घर चले जाते। वक्त आएगा तो हम दरख्वास्त गुजार बनेंगे, ये मैं आज आपको बता रहा हूँ। हम पूछेंगे चीनी का डाका किसने डाला, हम पूछेंगे गंदम का डाका किसने डाला, हम पूछेंगे दवाइयों का डाका किसने डाला, हम पूछेंगे जो काबीना के टेबल पे डाकू बैठे ये कहाँ से आए थे और कौन इनको लाया था। ये सब जवाबात एक दिन इस मुल्क में होंगे। जबकि वज़ीर इत्तला सिंध सईद गनी कहते हैं कि पीटीआई का खैबर पख्तूनख्वा से जनाजा निकला। खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ का ये हशर हुआ है तो सोचें बाकी सूबों में क्या होगा। कहते हैं कि कराची में गैस बहरान की मुसीबत टूट पड़ी है। यूरिया खाद के बहरान पर MQM खामोश है। पीटीआई का जो जनाजा निकला है खैबर पख्तूनख्वा से, वो मैं समझता हूँ कि बहुत इबरतनाक एक मिसाल है। उस इलाके में अगर पीटीआई का ये हशर हो सकता है तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि सूबा सिंध के बल्दियाती इलेक्शन में क्या होगा, पंजाब के बल्दियाती इलेक्शन में क्या होगा और बलूचिस्तान के बल्दियाती इलेक्शन में क्या होगा। MQM जो है इस पर बात नहीं कर रही है। कराची की इंडस्ट्रीज़ को गैस नहीं मिल रही है, कराची की फैक्ट्रीज बंद हो रही हैं और MQM उस पर बात नहीं कर रही है। नई ऑटो पॉलिसी के हवाले से आपको आगाह करेंगे। छोटी गाड़ियों पर टैक्स की छूट की तजवीज़ ज़ेर गौर है। ज़राए के मुताबिक ये छूट 850 सीसी गाड़ियों पर होगी। इस हवाले से तफसीलात जानेंगे। वकास अजीम हमारे साथ मौजूद हैं। वकास अजीम, बताइएगा मज़ीद क्या तजावीज़ ज़ेर गौर हैं इस हवाले से। जी, आज वफाकी काबीना का इजलास वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत हो रहा है, जिसमें वज़ारत सनअत और पैदावार की जानिब से नई ऑटो पॉलिसी 2021-2026 पेश की जा रही है और इक़्तिसादी राब्ता कमेटी पहले ही इस पॉलिसी की मंजूरी दे चुकी है। इस पॉलिसी के तहत 850 सीसी तक की गाड़ियों पर टैक्स छूट की तजवीज़ दी गई है, जबकि छोटी गाड़ियों पर एडिशनल कस्टम ड्यूटी भी ख़त्म करने की तजवीज़ है। इसके साथ साथ मकामी तौर पर तैयार करदा जो गाड़ियाँ हैं उनके ऊपर एक्साइज ड्यूटी ख़त्म करने और विद होल्डिंग टैक्स भी ख़त्म करने की तजवीज़ दी गई है। टैक्स छूट का जो इतलाक है वो छोटी दरामदी गाड़ियों पर भी होगा। इसके साथ साथ वज़ारत तिजारत को ये जिम्मेदारी दी गई है कि वो हर साल दरामदी गाड़ियों पर टैक्स छूट पर नजरसानी करे और नई ऑटो पॉलिसी के तहत गाड़ी की बरामदात को बढ़ाने का हदफ दिया गया है और कारसाज कंपनी को ये कहा गया है कि वो 2026 तक अपनी 10% बरामदात का जो हदफ है उसको पूरा करें, को पूरा किया जाए। बहुत शुक्रिया आपका वकास। मुल्क में गैस की बढ़ती किल्लत पर सदर कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स मोहम्मद इदरीस का कहना है कि आर्टिकल 158 के तहत सूबा सिंध गैस का हकदार है। हम सिर्फ मतलूबा गैस की डिमांड कर रहे हैं। कहते हैं जैसे खैबर पख्तूनख्वा को बिजली और पंजाब को पानी दिया जाता है, वैसे ही सिंध को गैस मिलना चाहिए। कराची पूरे मुल्क में सबसे ज़्यादा टैक्स अदा करता है। मज़ीद जानते हैं अशरफ खान से, जो इस वक्त सदर कराची चैम्बर के साथ मौजूद हैं। अशरफ, आगाह कीजिएगा।
جی گیس بحران سندھ میں سنگین ہوتا جا رہا ہے، اس کے اثرات ہے کہ صنعتی پیداوار متاثر ہوئی ہے۔ کراچی چیمبر کے صدر محمد ادریس ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ دیکھیں، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ آرٹیکل 158 کے تحت جس صوبے سے جو چیز نکلتی ہے تو اس کا پہلا حق ہے، اور ہم یہ متعدد بار جو ہے حکومت سے یہ کرتے چلے آئے ہیں، اور ہم نہیں چاہتے تھے کہ یہ کورٹ کچہری میں جائیں اور اس طرح کریں۔ ہم تو صرف یہ کہتے تھے کہ جو ہماری ضرورت ہے اتنی گیس ہمیں دے دی جائے۔ جیسے پنجاب میں وہ پانی کی رائلٹی کا ہے، ان کے پیسے کم ہیں، انہیں پہلے ملتا ہے، KPK میں بجلی کی رائلٹی ملتی ہے، ایسی گیس ہمیں ملنی چاہیے۔ اور پھر یہ بھی مد نظر رکھنا چاہیے کہ پورے پاکستان کی ایکسپورٹ کا 52% ایکسپورٹ کراچی سے ہو رہا ہے، لیکن کراچی کو تباہ حال کیا ہوا ہے۔ ہر چیز میں ڈسکرمنیشن ہمیں دیکھنے میں نظر آتی ہے کہ جی ڈسکرمنیٹ کیا جاتا ہے۔ وزیر اعظم صاحب سے اپیل کرتا ہوں کہ خدارا وہ ان باتوں کے لیے وقت نکالیں اور چارٹر آف اکانومی کی طرف آئیں۔ بہت ہو گیا چارٹر آف ڈیموکریسی فلانا یہ وہ، چارٹر آف اکانومی پر آنے کی ضرورت ہے۔ ایک بار بیٹھ کر تمام چیزوں کا فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے، لانگ ٹرم پالیسیز لانے کی ضرورت ہے تاکہ ان تمام چیزوں سے پاکستان کو بچایا جا سکے۔ جی جیسا کہ آپ نے سنا کہ صدر کراچی چیمبر نے صاف صاف مطالبہ کر دیا ہے کہ چارٹر آف اکانومی آنا چاہیے اور جو مسائل ان کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے، گیس بحران کو حل کرنے کے لیے فوری طور پر اقدامات اٹھائے جائیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ نائب صدر پیپلز پارٹی سینیٹر شہری رحمان نے ٹویٹ کر کے گیس بحران پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اطلاعات ہے سنگاپور کی کمپنی پاکستان کو 10 جنوری کو LNG کارگو ڈیلیور نہیں کر سکے گی، کیونکہ نومبر میں بھی اس کمپنی نے کارگو فراہم نہیں کیا تھا۔ سینیٹر شہری رحمان نے حکومت سے سوال کیا کہ ڈیفالٹ کمپنی کے ساتھ دوبارہ معاہدہ کیوں کیا گیا؟ کارگو کی تاخیر سے حالیہ گیس بحران مزید بدتر ہو جائے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایون فیلڈ ریفرنس میں سزا کے خلاف اپیلوں پر سماعت۔ مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچ گئے ہیں۔ جنید صفدر، مریم اورنگزیب اور پرویز رشید بھی ہمراہ ہیں۔ اسی پر بات کریں گے، عثمان جاوید ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عثمان جاوید بتائیے گا۔ ایون فیلڈ ریفرنس میں نیب احتساب عدالت کی جانب سے سزاؤں کے خلاف مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیلیں دائر کر رکھی ہیں، اور اپیلوں کی سماعت کے لیے مریم نواز، کیپٹن ریٹائرڈ صفدر اس وقت عدالت میں موجود ہیں، اور نیب کی جانب سے استدعا کی گئی ہے، اور جو پچھلی سماعت تھی وہ عرفان قادر جو مریم نواز کے وکیل تھے ان کی جانب سے درخواست دی گئی تھی اور اس کیس کو ملتوی کر دیا تھا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کا ڈویژنل بینچ آج کی اپیلوں پر سماعت کرنے جا رہا ہے، اور ڈویژنل بینچ کی جانب سے نیب سے یہ پوچھا گیا تھا کہ ایون فیلڈ ریفرنس میں کیا ثبوت پیش کیا گیا ہے، اور نیب کی جانب سے ثبوت کی فراہمی کے لیے وقت مانگا گیا تھا، اور اس وقت نیب کی اب جو ہے وہ اب سے تھوڑی دیر بعد اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت کا باقاعدہ آغاز کر دیا جائے گا، اور نیب کی جانب سے اس کو ملتوی کرنے کی درخواست دائر کی گئی ہے، اور بیرسٹر عثمان کی جانب سے جو درخواست میں موقف اپنایا گیا ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ بیماری کی وجہ سے وہ پیش نہیں ہو سکتے، اور درخواست میں ابھی کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا، اور مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر اس وقت عدالت میں موجود ہیں، اور نیب کی جانب سے تاحال ایون فیلڈ ریفرنس کے حوالے سے ملکیت کا ثبوت نہیں جمع کرایا گیا، اور نیب کی جانب سے عدالت کو ثبوت فراہم کرنے کے حوالے سے وقت مانگا گیا تھا۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ عثمان جاوید، آپ نے اس بارے ہمیں آگاہ کیا۔ آئین کے آرٹیکل 62(1)F کے تحت تاحیات نااہلی فیصلے کے خلاف درخواست تیار کر لی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق درخواست سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے تیار کی ہے۔ درخواست جلد سپریم کورٹ میں دائر کی جائے گی۔ یاد رہے 62(1)F کے تحت سابق وزیر اعظم نواز شریف اور جہانگیر ترین کو سپریم کورٹ نے تاحیات نااہل قرار دے رکھا ہے۔ آئین کے آرٹیکل 62(1)F کے تحت تاحیات نااہلی فیصلے کے خلاف درخواست تیار کر لی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق درخواست سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے تیار کی ہے۔ جلد سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی جائے گی۔ یاد رہے کہ 62(1)F کے تحت سابق وزیر اعظم نواز شریف اور جہانگیر ترین کو سپریم کورٹ نے تاحیات نااہل قرار دے رکھا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کی نااہلی کے لیے دائر درخواست نمٹا دی۔ عدالت نے وزیر اعظم عمران خان کے خلاف درخواست واپس دینے کی بنیاد پر نمٹائی ہے۔ جی ہاں، آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کی نااہلی کے لیے دائر درخواست نمٹا دی ہے۔ عدالت نے وزیر اعظم عمران خان کے خلاف درخواست واپس لینے کی بنیاد پر نمٹائی ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں
کہ عمران خان کی 2018 میں دائر نااہلی پٹیشن اور متفرق درخواست پر آج سماعت ہوئی۔ درخواست گزار عبدالوہاب بلوچ نے عمران خان کی نااہلی کے لیے ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا اور اب اس درخواست کو نمٹا دیا گیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کی نااہلی کے لیے دائر درخواست نمٹا دی ہے۔ عدالت نے وزیراعظم عمران خان کے خلاف درخواست واپس لینے کی بنیاد پر نمٹائی۔ عمران خان کی 2018 میں دائر نااہلی پٹیشن اور متفرق درخواست کی سماعت ہوئی اور اس درخواست کو نمٹا دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کی نااہلی کے لیے دائر درخواست نمٹا دی ہے۔ عدالت نے وزیراعظم عمران خان کے خلاف درخواست واپس لینے کی بنیاد پر نمٹائی ہے۔ وزیراعظم عمران خان کے 2018 میں دائر نااہلی پٹیشن اور متفرق درخواست کی سماعت ہوئی۔ درخواست گزار عبدالوہاب بلوچ نے عمران خان کی نااہلی کے لیے ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا اور اب اس درخواست کو نمٹا دیا گیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے عدالت نے وزیراعظم عمران خان کے خلاف درخواست واپس لینے کی بنیاد پر نمٹا دی۔ سابق وزیراعظم چودھری شجاعت حسین اور اسپیکر اسمبلی چودھری پرویز الہی سے اعجاز الحق اور مقبول شیخ نے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں دونوں رہنماؤں نے چودھری شجاعت حسین کی خیریت دریافت کی۔ اس موقع پر چودھری صالح حسین MNA اور چودھری شافع حسین بھی موجود تھے۔ چودھری شجاعت حسین کا کہنا تھا کہ OIC کانفرنس کا پاکستان میں انعقاد خوش آئند ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں ملاقات کے حوالے سے۔ سابق وزیر اعظم چودھری شجاعت حسین اور اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے اعجاز الحق اور مقبول شیخ نے ملاقات کی ہے۔ اس ملاقات میں دونوں رہنماؤں نے چودھری شجاعت حسین کی خیریت دریافت کی۔ اس موقع پر چودھری صالح حسین MNA اور چودھری شافع حسین بھی موجود تھے۔ مریم نواز اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں، آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں۔ آئی تھنک جو آج کی کارروائی ہوئی ہے اندر ہیئرنگ کی، اس سے شروع کر لیں، اس کے بارے میں کوئی سوال نہیں ہے۔ آج نیب نے ایڈجرنمنٹ مانگی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ جو پروسیکیوٹر ہیں شاید ان کی کوئی طبیعت ناساز ہے۔ تو مجھے تو وہ یاد آ رہا ہے کہ جب نیب ایک وقت تھا جب نیب نے انہوں نے سوچا کہ جیسے ہمیشہ ہماری دھونس دھاندلی چل جاتی ہے تو اس بار بھی چل جائے گی، تو انہوں نے اس وقت یہ درخواست دی کہ روز ہیئرنگ ہونی چاہیے، 5 times a week ہونی چاہیے، اور میرے اس وقت لائر کو کووڈ تھا تو کہا کہ اسٹریچر پہ بھی وہ آ جائیں اور ڈیلی بیسس پہ ہونی چاہیے۔ آج جب ان سے عدالت میں سوالات ہوئے پچھلی ہیئرنگز پہ کہ کوئی ثبوت ہے تو دکھائیں، کوئی مریم کے خلاف ایک کاغذ ہے تو دکھائیں، جب وہ پروڈیوس نہیں کر سکے، ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، تو اب آپ دیکھیں ایڈجرنمنٹس مانگ رہے ہیں۔ وہی نیب جو ڈیلی ہیئرنگ کی درخواست دے رہا تھا، میری ضمانت کینسل کرنے کی درخواست دے رہا تھا، آج وہ ایڈجرنمنٹس مانگ رہے ہیں کیونکہ ان کے پاس جواب نہیں ہے۔ تو میں یہ آپ سب کو بتانا چاہتی ہوں کہ اگر جواب ہوتا تو وہ یہ کہتے کہ یہ ہے مریم کے خلاف ثبوت، اس کو لے لیں اور فیصلہ دے دیں۔ تو بات یہ کہ ان کے پاس وہ جھوٹ تھا، جھوٹ کی بنیاد پہ یہ سب مقدمات بنے تھے، آج ان کا جواب نہیں ہے تو ایڈجرنمنٹس مانگ رہے ہیں۔ جی مریم، KPK میں جو لوکل باڈی الیکشن ہوئے، آپ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے یا وہاں پشاور کے کور کمانڈر نے اس میں کوئی مداخلت نہیں کی؟ یہ تو ہونا تھا، جب اتنی بری آپ کی کارکردگی ہوگی، جب آپ نے نالائکی، نااہلی اور بری پرفارمنس کے آپ نے انبار لگائے ہوں گے، تاریخ میں ریکارڈز توڑے ہوں گے، تو اور لوگوں کی بات تو الگ، آپ کے MNAs MPs آپ کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے۔ روز رات کو آپ ٹاک شوز دیکھیں، جو PTI کے سٹنگ MNAs ہیں، MPs ہیں، وہ ٹی وی پر کرٹیسائز کرتے ہیں اپنی گورنمنٹ کو۔ تو میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ یہ PTI کے جتنے بھی، اول تو کوئی میرے خیال ہے ٹکٹ لینے والا نہیں رہے گا۔ PTI کا ٹکٹ جو ہے وہ رسوائی کا ایک سمبل ہے، تو ایک تو ٹکٹ لینے والا کوئی نہیں ہوگا، لیکن جو بھی
جن کو اور کہیں سے ٹکٹ نہیں ملے گی اور وہ پی ٹی آئی کا ٹکٹ لے کر جب عوام میں جائیں گے تو میرا ایک مشورہ ہے ان کو، اور وہ یہ ہے کہ ہیلمٹ پہن کے جائیں عوام میں، کیونکہ عوام غصے میں بھری بیٹھی ہے۔ جو آپ نے عوام کے ساتھ پچھلے 4 سال میں کیا ہے، جس طرح آپ نے مہنگائی میں ان کو پیس کے رکھ دیا ہے، جس طرح مطلب تاریخی نااہلی اور نالائکی اور ناکامی چاہیے نواز شریف کے دور کی 5.8% گروتھ کو زیر زمین لے کے جانے کے لیے، نواز شریف دور کے 35 روپے کلو آٹے کے۔ اور نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔